समर साहिबा, सुनने में आया है कुछ लोग क्लेम करते हैं कि गंडापुर साहब की भी कोई मुलाकातें जेल में करवाई जा रही हैं, वो भी उस इंतज़ामिया की मर्ज़ी से हो रही हैं, जेल इंतज़ामिया की, जो कि आपके ज़ेरे इंतज़ाम है। मतलब कोई आप लोग भी कोई साजिशें कर रहे हैं उनकी पार्टी को तोड़ने के हवाले से, गंडापुर साहब की मुलाकातें, क्या ये बात सच है? मतलब आर यू प्रिवी टू एनी सच इन्फॉर्मेशन? No, I am not privy to any information regarding Ali Amin Gandapur's movements. Social media पे उनकी अपनी कोई फॉलोइंग है जो लगी हुई है कि किंग इज कमिंग एंड रिटर्न ऑफ, वो तो मैं तो कहती हूँ किंग कह रहे हैं, हम कहते हैं रिटर्न ऑफ किंग कॉन्ग। किंग कॉन्ग गंडापुर साहब को। हमें तो इस तरह लग रहा है। लेकिन द फैक्ट ऑफ द मैटर इज हमें इनकी पार्टी को तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये ऑलरेडी टूटे हुए, बिखरे हुए हैं, आपस में धड़ों में डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। एक की बात नहीं मान रहा, दूसरा दूसरे की बात नहीं मान रहा, कोई किसी का जलसा नहीं अटेंड कर रहा। एंड शफी साहब की बात इस हद तक दुरुस्त है कि इनकी इंटरनल पार्टी के मैटर्स में हम कोई नहीं होते बोलने के लिए। ये जिसको जिस ओहदे पे रखें, जिसको जिस सीट के लिए नामजद करें, दैट्स देयर प्रेरोगेटिव। हमने उनके साथ डील करना है जिसको इनकी पार्टी नामजद करेगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं था जब सुहेल आफरीदी साहब की नामजदगी आई थी तो वज़रा के प्रेस टॉक्स करते थे। देखिए, सुहेल आफरीदी साहब के बारे में उस वक्त भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, आज भी वही तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उनका एक किरदार था 9 में एंड रेडियो पाकिस्तान में के बारे में, एंड वो हमने पिछली दफ़ा भी आपके प्रोग्राम में उस पर थोड़ी सी बात छेड़ी। देखिए, वो बात उनका एक माजी है, ना करते इस तरह की हुल्लड़बाजी, ना करते सरकारी अमलाक पे ना चढ़ दौड़ते, गैर जिम्मेदाराना सियासत ना करते। पॉलिटिक्स में रिस्ट्रेंट बहुत ज़रूरी होता है। हमारा भी दिल चाहता है। मैच करती है समर साहिबा, क्योंकि वो तो यही मौक़िफ़ बार बार कहते हैं हमने किया ही नहीं है। आप कहते हैं ना करते, वो कहते हैं हमने कहाँ किया है। वो कहते रहे ना, हम जो ये वाकई आप यू मेंटेन कि ये I maintain it from the day first. I was in Peshawar when that thing happened, the episode happened. किला बाबूसार के किला बालेसार के बाद, और पेशावर का वाकया 10 मई को हुआ, 9 मई को नहीं हुआ। रेडियो पाकिस्तान वाला और चागी मुजस्मा जो जला वो 10 मई को 11 मई को वहीं थे आप मैं उधर ही थी। मैं 11 मई को मैं अपनी बात खत्म कर लूँ ना शफी साहब। 11 मई को मैंने रेडियो पाकिस्तान का दौरा किया, उनके लोगों से मैं मिली। वो जो MD साहब जो बार बार खत लिख रहे हैं इंक्वायरी के लिए, उनसे, उनके स्टाफ से, उनके ऊपर जो गुजरी, तो ये कोई बात नहीं है कि हम में से कोई उनको वरगला रहा है या कह रहा है। उन्होंने एक सानेहा देखा, they were all frightened for their lives। उनकी ज़िंदगी की जो एक मेहनत थी, काम था, वो इस तरह it was put to fire। So देखिए, सुहेल आफरीदी साहब का उसमें एक मशकूक किरदार day 1 से था। that was our objection। अब जब वो बैठ गए हैं तो उनके साथ सब ने मीटिंग्स भी की हैं, उनके साथ डील भी किया है, और जब तक वो इस सीट पे हैं तो हम करते रहेंगे। अब उनकी पार्टी उनको आगे पीछे कर दे तो इंटर पार्टी चीजों को हम नहीं वो कर सकते। अगर आगे पीछे कर दे, ये आप कहते हैं फिर हमारे ऊपर नहीं होगा। हमारे ऊपर तो नहीं होगा। वो ये कह रहे हैं कि अगर कोई आप उनकी पार्टी में से भी जो कुछ लोगों को वरगलाया जा रहा है वो गवर्नमेंट वरगला रही है, आप डिनाई करती हैं। नहीं, हमारा क्या काम है? वो खुद सारे वरगलाए हुए, खान साहब की बहनों को हम वरगला रहे हैं, बैरिस्टर गौहर को हम वरगला रहे हैं, जो इनके सलमान अकरम राजा साहब हैं उनको हम वरगला रहे हैं। ये तो सारे खुद ही एक दूसरे के खून के प्यासे बने हुए हैं। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, एक दूसरे पे फहाश इल्जाम भी लगा रहे हैं। सो इनको फहाश इल्जाम भी हैं बीच में, वो कुछ खवातीन हैं वो, और कुछ मर्द फहाश इल्जाम भी लगा रहे हैं। वी डोंट नीड टू डू सिंक टू दीज पॉलिटिक्स। हमारा एक ही मुतालबा है, आए सूबे की गवर्नेंस को बेहतर करें। सूबे में जो करप्शन की एक गंदी एक वो चल पड़ी है, एक वबा, उसको हटाएं, उसको पाक साफ करें। ये जिस नारे पे आए थे, तब्दीली की, साफ चली, शफाफ चली, तहरीके इंसाफ चली, उसको पूरा करें। इधर यहाँ पे जो हो रहे हैं इनके जो पूरे TMAs का वो हो रहा है, जो स्कैंडल्स निकल रहे हैं करक में, शब कदर में, पेशावर में, ये तो पिछले एक हफ्ते में वो जो एक स्कैंडल था वो चला था, कोहिस्तान स्कैंडल ना। कोहिस्तान का तो उनका था, उसमें तो अरबों रुपए की रिकवरी भी हो गई ना। नहीं, उससे पिछले उसका था, उसमें तो अरबों रुपए की प्ली बार्गेन भी हो गई, लेकिन पिछले हफ्ते 10 दिन में अच्छा और ज्यादा इंकिशाफ, 3-4 बड़े स्कैंडल्स। राइट कामरान साहब, आप चूंकि जाहिर है आप गवर्नमेंट में भी नहीं है और अपोजिशन में तो आप हैं, लेकिन ये कि आप PTI के साथ नहीं हैं, ये फरमाएं कि ये जो बातें अभी तमाम आपने सुनी, इनमें कितनी बात सच है या आपके नॉलेज में है
کہ واقعی کوئی ایسی مہم چل رہی ہے انٹرنلی ود ان پی ٹی آئی، یا حکومت کوئی ایسی مہم کو ہوا دے رہی ہے کہ وزیر اعلیٰ وہاں کے چینج ہوں، تبدیل ہوں؟ اور کیا جے یو ایف اے کا اس معاملے پہ کیا موقف ہے کہ ان کو براجمان رہنا چاہیے اپنی کرسی پر؟ اور کیا کسی مہم میں یا تحریک میں آپ شامل ہو سکتے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ؟ ایسا کوئی امکان رکھیں ہم؟ بہت سے تابڑتوڑ سوال کر لیا آپ نے، تو کوشش کرتا ہوں کہ ان کو سب کو جواب دے دوں۔ ایک ایک کر کے کرتی ہوں تو میں آپ کو ہاں رسپونڈ کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، ایک تو یہ پی ٹی آئی کا انٹرنل معاملہ ہے، اور جہاں پہ ان کا انٹرنل معاملہ ہوگا اس سے ہم کوئی ہمارا لینا دینا نہیں ہے، وہ جانے، ان کا کام جانے۔ مگر اس کے باوجود وہ معاملات کو سیدھا نہیں کر پائے گزشتہ کئی سالوں میں، اور یہ سیدھا نہ کر پانا جو ہے نا وہاں پہ ڈسپلن کی کمی کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ ڈسپلن کی کمی جو ہے وہ صرف خیبر پختونخوا میں نہیں ہے، بلکہ یہاں پہ بھی جو اپوزیشن ہے نیشنل اسمبلی میں یا سینٹ میں، وہ بھی کبھی متحدہ اپوزیشن نہیں بن پائی ہے۔ وہ اس میں بھی جو ہے نا وہ اپوزیشن کے مختلف دڑے ہیں۔ آپ نے خود اس میں کہا کہ آپ اپوزیشن میں ہیں مگر ان کے ساتھ نہیں ہیں۔ بالکل ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، ہم اپوزیشن میں ہیں، اور جہاں پہ اپوزیشن ریکوائرڈ ہوتی ہے ہم ڈٹ کے اپوزیشن کرتے ہیں، اور جہاں پہ اپوزیشن ریکوائرڈ نہیں ہوتی ہے یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جہاں پہ کوئی اپریسیشن بنتی ہے گورنمنٹ کی یا ریاستی اداروں کی، وہاں ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں۔ اس میں جو معاملات ان کے حل نہیں ہو رہے، وہ اس میں یہ اس کی وجوہات ہیں۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ کچھ عرصے پہلے ہماری اور جے یو آئی کی بات ہو رہی تھی۔ جے یو آئی کی جب ہماری اور ان کی بات ہو رہی تھی، ہماری اور پی ٹی آئی کی، ساری جے یو آئی کی اور پی ٹی آئی کی یہ بات ہو رہی تھی، تو جس وقت جے یو آئی اور پی ٹی آئی کی یہ بات چل رہی تھی، اس وقت بھی جو ہے نا وہ ہم نے دیکھا کہ وہ ڈسپلن نہیں ہے، اور جب وہ بات کو کہیں جب کہتے تھے، ہمیں کہا جاتا تھا کہ میچور ہو گئی ہے، ہم کہتے تھے کہ جی اس کو فائنل کریے پھر لکھ لیتے ہیں، مگر لکھنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بات شاید وہ کبھی بھی عمران خان تک یا پہنچ نہیں رہی تھی، یا پھر اگر پہنچ رہی تھی تو پھر اس کے بعد جملہ میرا سخت ہو جائے گا کہ پھر ان کی انسٹرکشنز کے تحت ہو رہا تھا کہ کچھ لکھا نہ جائے۔ تو یہ ایک بات۔ دوسری بات، اور کامران صاحب میں اگر پوچھ سکوں، یہ گفت و شنید کتنا ٹائم پہلے ہوئی ہے؟ یہ ہو گیا کوئی سال سے اوپر ہو گیا۔ یہ 26 امینڈمنٹ کے وقت بھی ہو رہی تھی، اور اس میں بھی یہ ساری باتیں چل رہی تھی۔ پھر ہم نے ان سے کہا کہ ہم نے اپنی مجلس شورا کا اجلاس بلوایا ہوا ہے، اس میں سارا معاملہ رکھیں گے۔ وہ لاہور میں شورا تھی، تو وہ معاملہ وہاں پہ رکھا، اور شورا نے جو ہے نا سب پورے حالات پہ غور کیا، اور دین انہوں نے کہا کہ آپ معذرت کر لیں۔ پھر معذرت کر لی، اور اس کے بعد پھر جو ہے نا معاملات وہ ختم ہو گئے۔ اور وہ سارے معاملے رکھے تھے کہ جی یہ باتیں زبانی طور پہ تو یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ٹھیک ہیں، آپ کی باتیں ساری ٹھیک ہیں، مگر وہ اس کی تحریر کی طرف نہیں آتے اس میں۔ تو یہ معاملات تھے۔ پھر دوسرا ان کا ڈسپلن جو ہے نا وہ معاملہ یہ ہے کہ اپنے جو ہے نا اپنے اندر جو ہے نا وہ شاید وہ ساتھ مل کے نہیں چلتے۔ کوئی مشرق کی طرف جا رہا ہوتا ہے، کوئی مغرب کی طرف جا رہا ہوتا ہے، تو وہ ہم کو پتہ نہیں چلتا دوسرے کو اسیس کرنے میں جو ہے۔ سینیٹر صاحب، میں مجھے اجازت دیجیے گا، فوری بریک کا مجھے کہا جا رہا ہے، میں آپ ہی سے دوبارہ ریزیوم کروں گی بریک کے بعد جب ہم آتے ہیں۔ اسٹے ود اس ناظرین۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی کامران صاحب پلیز آپ کہیے گا جو بات آپ مکمل کیجیے گا۔ ڈسپلن کی کمی کا آپ نے ہر سطح پہ آئیڈینٹیفائی آپ نے کیا ہے۔ ہاں اس میں پھر اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی اپوزیشن لیڈر بن جاتا ہے دونوں ہاؤسز میں، کسی ہاؤس میں بھی، تو وہ اپوزیشن، حالانکہ ہم نے اس میں سپورٹ کیا، مگر اس سے پہلے بھی جو اپنا اپوزیشن لیڈرز تھے اور اس کے بعد بھی کبھی بھی مطلب ایسا نہیں ہوا کہ آپ اجلاس پہلے بلوائیں۔ فرض کریے کہ کل شاید کل نہیں پرسوں شاید سینٹ شروع ہو جائے گا، مگر ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ جو ہے نا وہ تمام پارٹیوں کو جو اپوزیشن میں ہیں ان سے کوئی مشاورت کی جائے، ایجنڈے پہ مشاورت کی جائے، کسی اور معاملے پہ مشاورت کی جائے۔ تو جب آپ مشاورت نہیں کرتے تو وہ آپ کے ساتھ سٹیک ہولڈر نہیں ہیں۔ ابھی آپ نے تحریک چلانے کا اعلان کیا، تو اس میں کسی کی مشاورت ہماری تو نہیں ہے، تو ہم سے کوئی گلہ کسی کا نہیں بنے گا کہ آپ ساتھ آئے یا ساتھ کیوں نہیں آئے۔ تو اس پہ جب آپ نے وہ جب آپ نے بلایا نہیں تو پھر آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں آپ کیوں نہیں آئے۔
नहीं कह सकते ये उसमें हमारी उसमें रिजर्वेशंस हैं। जी शफी साहब, अब JUI तो अपोजिशन में है, आप लोग कितने नाकाम हैं उनको अपने साथ मिलाने में? तहरीरी तौर पर भी आप अपने कमिटमेंट्स को लिखने से भी गुरेजा है, ये क्या वजह है कि आप उसको तहरीर नहीं करना चाहते? देखिए, पहली बात यह है कि किसी भी अगर हम कोई इत्तेहाद बनाते हैं तो उसमें इत्तेमाद का होना बड़ा ज़रूरी है, दोनों फ़रीकीन को, हमें भी और GUIF को भी। इस तरह नहीं हो सकता कि कई, देखिए गौहर साहब तो चीज़ों को आगे लेके बढ़े, लेकिन वही इत्तेमाद का फुकदान था तो वो आगे नहीं बढ़ सकी, और दोनों साइड से था, हमारी साइड से भी था, उनके साइड से भी था। जब तक इत्तेमाद का फुकदान रहेगा कोई भी इत्तेहाद कामयाब नहीं हो सकता। तो ये GUI को भी अपनी सफ़ों पे अपने जो नज़रियात है इत्तेहाद के हवाले से उस पर थोड़ा सोचना पड़ेगा, क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब जब CM खैबर पख्तूनख्वा थे तो उनका ताल्लुक भी DI खान से था। जी जी जी। और मौलाना साहब का ताल्लुक भी DI खान से है। बिल्कुल। मौलाना साहब DI खान में कोई सीट जीत नहीं सकते पिछले कई अरसे से तहरीक इंसाफ से, और जो अली अमीन साहब थे वो हमेशा उनसे सीट जीत जाते थे। तो ये भी एक इशू था, और ख़ान साहब ने ये भी कहा था कि बड़ा होकर सोचना चाहिए, मतलब कॉन्स्टिट्यूंसी से आगे बढ़ना चाहिए, हल्कों से निकलना चाहिए। ये उन्होंने गंडापुर साहब को कहा था? जी बिल्कुल कहा था। तो लेकिन फिर जब गंडापुर साहब तब्दील हुए तो हम सबकी ये ऐसे हम लग रहा था कि इम्कान था इस बात का बड़ा रोशन कि अब सुहेल आफरीदी साहब का तो वो हल्के वाला मसला नहीं है मौलाना साहब से, तो आप कोई बेहतर कोई इनके साथ सुलह सफाई करेंगे या इनको शामिल करेंगे अपने साथ? आपको किस बात पे ट्रस्ट डेफिसिट आया जो आप कह रहे हैं कि उनको भी अपने अंदर 26वीं 27वीं तरमीम में आखिर में ये चले गए थे हमसे, आपको याद होगा 26वीं 27वीं तरमीम में हम इनके साथ राब्ते में थे। गौहर साहब जो थे वो आखिर तक इनके साथ राब्ते में थे, असद कैसर साहब इनके साथ राब्ते में थे, अली अमीन साहब से भी उनकी बात हो रही थी, लेकिन एंड ऑफ द मोमेंट पे ये लोग चले गए और 26 27 तरमीम में इन्होंने हक में वोट दिया। हाँ, तो क्योंकि उनकी जो एक ट्रस्ट अमेंडमेंट्स थी वो कबूल हो गई, इसलिए उन्होंने दिया। एक ट्रस्ट और आपके साथ मुश्तरका तौर पर लाए अमल बना के दिया। नहीं, एक ट्रस्ट डेफिसिट वहाँ पे क्रिएट हो गया कि आप मेरे साथ जा रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं, और एंड ऑफ द डे जब एंड आया तो आप मुझे छोड़ के कहीं और बैठ गए हैं। ठीक है, पहली बात। अब दूसरी बात ये कि बीबी ने बात की, समर बीबी ने करप्शन के हवाले से, तो ये 5300 अरब की जो करप्शन फेडरल हुकूमत ने की है, 5300 अरब IMF की डॉक्यूमेंटेड है, हमारी नहीं है। अच्छा जी, ना हम कोई इल्जाम लगा रहे हैं, उस पर ये बात नहीं करते। अगर इनके पास कोई सबूत है खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से कि वहाँ पे किसी भी प्रोजेक्ट में, किसी भी पोस्टिंग में, किसी भी ट्रांसफ़र में कहीं पे कोई पैसा इन्वॉल्व है, कोई करप्शन हुई है सुहेल आफरीदी साहब के मुतालिक, किसी और रहनुमा के मुतालिक, तो वो सामने लेके आए। आपको पता है कि 9 मई के बाद से तो हम वैसे रेडार पे हैं, अब तो हर चीज़ की धमकी हम सह रहे हैं। सुबह गवर्नर आज लगाते हैं, कभी वज़ीर आला सुबह उठते हैं चेंज कर देते हैं, कभी उठते हैं तो किसी और को वज़ीर इत्तलात बना दिया जाता है। ये देखिए ये गेमें जो है ये पुरानी हो गई हैं। मतलब रोज आप कहते हैं आपके मुतालिक फेक न्यूज़ फैलाई जाती हैं। ये गेमें अब पुरानी हो गई हैं। इनको खौफ है अफरीदी साहब से, पहली बात। दूसरे ये कह रहे हैं कि 9 मई बीबी ने कहा कि मैं खुद 10 मई या 11 मई को वहाँ पे गई थी, तो बीबी से मेरा सवाल बनता है फिर आपने 3 साल बाद उनको क्यों नाम? वो खिला बालाहिसार में थे उस रोज, उनकी एलिबाई मैच करती है? नहीं, तो फ्रांजिक की जो इनकी एक फ्रांजिक एलिबाई भी तो चीज होती है कि आप उस रोज कहाँ थे। एक फ्रांजिक इन्होंने वीडियो थी, उसका फ्रांजिक करवाया गया, उस फ्रांजिक में मोना साहिबा पंजाब लैब से हुआ। हाँ, अब तो वो भी अब मशकूक हो गई है। वो इसलिए मशकूक हो गई है, अब सुन लेना बीवी, कि वो जो वीडियो है उस वीडियो में सिर्फ ये बताया जा रहा है कि इस वीडियो में जो शख्स है ये फलाना शख्स है, ये जगह कौन सी है ये नहीं बताई जा रही। फिर बता देना कि पूरा बता दे, फ्रांजिक रिपोर्ट पूरा बता दे। ये थी हमारे साथ समर बीबी उस रोज जब हमने पहला इब्तिदाई प्रोग्राम किया था जिसमें तैमूर झगड़ा भी नामजद थे और आफरीदी साहब भी थे, तो इन्होंने कहा था वो वीडियो आप लोगों ने अपने सोशल मीडिया से खुद पोस्ट की थी, तो लेकिन जब ये केस बना और ये मामला गरमाया तो आप लोगों ने खुद डिलीट कर दी। वही वीडियो इन्होंने निकाल के इनके पास वीडियो है ना, हमने डिलीट कर दी जी, हमने लगाई थी, इनके पास है, हमने लगाई थी, इन्होंने उठा ली, हमने डिलीट कर दी। वीडियो तो है ना इनके पास, करेक्ट है। अब उस वीडियो में फ्रांजिक करने के बाद हमें ये बताया जाए कि वो वीडियो किस जगह की है, या अगर वो वीडियो पेशावर की हुई तो हम मुजरिम, तो वो पेशावर की ही लगी, पेशावर की ही है वो वीडियो ज़मान पार की है। अच्छा, 10 मई को आप ज़मान पार्क की वीडियो जो वीडियो इनके पास है वो वीडियो ज़मान पार्क की है। ओह अच्छा, यानी कि ये ब्लफ है, ये बीच में आप कहते हैं कि यहाँ एक आके आप पर डिस्कॉर्ड आ रहा है। फ्रांजिक में यहाँ पर इख्तिलाफ है। मोना साहिबा, फ्रांजिक रिपोर्ट, एक मिनट भी, फ्रांजिक रिपोर्ट जो इन्होंने बनाई है उसमें जगह क्यों नहीं मेंशन?
ٹھیک ہے. اچھا ایک اور بات بتاتے ہیں شفیع صاحب, اس سے پہلے جو آپ بات فرما رہے تھے, بیرسٹر گوہر نے کیوں تھینک یو کیا تھا مولانا فضل الرحمان کا فلور آف دا ہاؤس پہ یہ 26ویں ترمیم کے حوالے سے کہ انہوں نے بڑا اچھا مثبت کردار ادا کیا. اگر وہ آپ کو بیچ راہ چھوڑ کر چلے گئے تو ان کو تو آپ کو ایکسپوز کرنا چاہیے تھا. نہیں دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے تھے کہ جی آئی فے جو ہے وہ 26ویں 27ویں ترمیم میں ووٹ ہی نہ ڈالے حق میں. ٹھیک ہے, کچھ شکیں چینج کر دی گئی تھی, کچھ شکیں پہلے اور ان کے کہنے پر ہوئی تو اس لیے انہوں نے شاید ان کے کہنے پہ ہوئے, مجھے اس کا پورا آئیڈیا نہیں ہے. وہ اس شک چینج کرنے کی وجہ سے بیرسٹر گوہر نے تھینک یو کا کہا تھا. لیکن ہماری یہ خواہش تھی کہ جب آپ ہمارے ساتھ ایک بات چیت میں تھے, ایک پروسیس میں تھے, تو اس پروسیس کو اینڈ ہونے سے پہلے آپ کو کہیں اور نہیں جانا چاہیے تھا. یہاں سے ہی اعتماد کا فقدان کریٹ ہوا اور وہی اعتماد کا جو ایک گیپ ہے وہ فل نہیں ہو رہا. اور تھینک یو اس لیے کیا کہ جو ترامیم ان کی وجہ سے منظور ہو گئی, جو کچھ ترمیم یا کچھ شکیں بہت سخت تھی جو بالکل ہمیں قابل قبول نہیں تھی, ان میں جی آئی فے کا رول تھا, اس پہ تھینک یو کہا. اچھا, اس پہ کہا. جی سمر صاحبہ, اب آپ جو بات کر رہی ہیں کہ وہ ہے ہی فوٹیج کہیں اور کی, دیکھیں, اور یہ 5300 ارب کی, بہرحال یہ بات صحیح تھی, آئی ایم ایف رپورٹ میں نشاندہی تھی کہ یہ یہاں پر جو یہ لیپسز ہیں ان کو ٹھیک ہونا چاہیے. دیکھیں, ہم تو وی آر این اوپن بک, ہم کہتے ہیں کہ دیر آر جو بھی لیپسز ہیں ہم اس سسٹم کو صاف کرنے کے لیے, اس کو ریفائن کرنے کے لیے, اس کو کوم کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. شفیع جان صاحب کی میں ہمت کو داد دیتی ہوں کہ وہ نیشنل ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے آئی ایم ایف کی بات کرتے ہیں نا, بیکاز وہ ایک چیز ایک اور ڈائریکشن میں بھی جا سکتی ہے. پی ٹی آئی اور آئی ایم ایف کا بھی ایک بڑا کچھ عجیب و غریب سا ریلیشن شپ ہے. دیکھیں, ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں, شفیع جان صاحب سب سے ووکل ہیں پوری کیبنٹ میں آج کل, ان سے پہلے بیرسٹر سیف تھے. یہ دونوں جنٹل مین 9 اور 10 مئی کو اس آتش زدگی کی جگہ پہ نہیں تھے. سو نو بڈی از بلیمنگ دیم فار اٹ. ٹھیک ہے نا, اگر ہم ایسی بغض میں کر رہے تھے یا وہ کر رہے ہوتے, نہیں, اس وقت سے ہیں, اس وقت سے جس وقت سے یہ بات آئی, بیچ میں یہ بات کچھ انہوں نے کرا کے دبا دی جب یہ بات. لیکن دیکھیں, جن لوگوں نے وہ ٹراما گزارا, میں اگین کہتی ہوں, میں اپنے بھائی کے ساتھ ایک دن چلی بھی جاؤں گی. اچھا, ہم مل کے ریڈیو پاکستان کو وزٹ کر لیں گے. یہ وہاں کے جو لوگ ہیں ان کا ٹراما ایک دفعہ اپنی سامنے سن لیں, دیکھ لیں, انہوں نے کیا ٹیرر فیس کیا. انہوں نے, آپ کے اوپر ایک موب آ رہا ہو, آپ کو لنچ کر رہا ہو, آپ کے باتھ رومز کے سنک توڑ دیا, آپ کی الماریوں کے دروازے توڑ دیا. ہم نے تو نہیں توڑے, آپ تو ہمیں الزام دے رہے ہیں. ہم نے نہیں کیا. آپ دیکھیں, آپ کے لیڈرز ایک موب کو ایک جگہ پہ لے جا کے ان کو وہاں پہ دھکیل کے پھر پیچھے خود نکل گئے. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نے, اور میں پھر کہہ رہی ہوں کہ اگر ہم نے صرف لوگوں کو ٹارچر کرنا تھا یا لوگوں کو ہم نے چپ کرانا تھا یا پریشرائز کرنا تھا تو شفیع جان صاحب اس میں کیوں نہیں نامزد, بیکاز ہی واز ناٹ دیر. اسپیکر صاحب اس میں کیوں نہیں, اسد کیسر صاحب کیوں نہیں, وہ عاطف خان صاحب کیوں نہیں, جو نہیں تھے, کیونکہ وہ وزیر اعلیٰ نہیں ہے. وزیر اعلیٰ افریدی صاحب ہیں. نو جی, ڈے ون سے نہیں, ڈے ون سے, اور جب وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں تب ہوا ہے, تب ان کے اوپر یہ دہشت گردوں کے ساتھ جوڑا گیا, تب اسمگلروں کے ساتھ جوڑا گیا, تب نامزد نہیں ہوئے. دیکھیں, اگر اب میں آپ کو بتاؤں نا, بابو افریدی کون ہے, ان کی کون سی گاڑیاں کون ہیں, اب بس کوئی ہے, آپ نیکسٹ پروگرام اس پہ کریں نا. مجھے بھی نہیں پتا کون ہے, بتاؤ. آپ بتائیں, آپ بتاؤ. آپ جب پتہ کرا لیں کہ یہ کون ہے, پتنگ افریدی کون ہے, ان کی کیا وہ ہے, وہ دیکھیں, the issue is, I'll tell you. جی, بابو افریدی, کامران, بنگش, تیمور, جھگڑا, عرفان, سلیم, یہ ڈے ون سے ہائی لائٹڈ تھے ریڈیو پاکستان کے کیس میں. مجھ اور آپ سمیت باقی پاکستان سہیل افریدی صاحب کو اس ٹائم نہیں پہچانتا تھا. ہی واز ون آف دا مینی پیپل, وہ ان ویڈیوز میں تھے. یہ بعد میں اس حکومت میں, وہ پچھلی دفعہ تو نہیں تھے نا. نہیں, علی امین کی کیبنٹ میں, یہ تو علی امین کی ٹینیور میں نہیں ہوا نا بھائی, یہ تو جب آپ لوگوں کی حکومت کیبنٹ ممبر بنا, میں تو آپ کو اس کے بعد, لیکن جب ریڈیو پاکستان کا انسیڈنٹ ہوا, nobody knew who سہیل افریدی was. The highlighted people were the ex-cabinet members. جب وہ کیبنٹ کا حصہ بنا, تیمور, جھگڑا, ہائی لائٹ تو ہو گیا. جب اب سپورٹ لائٹ میں تو آ گیا, تو جب لوگوں نے پہچانا تو پھر لوگوں نے کہا کہ ہاں یہ بھی سی ایم بنا. اچھا, تب انہوں نے کہا, جب سی ایم بنا. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, the reason that he was in Peshawar and he was not in Peshawar, ان کا حلقہ دور ہے, خیبر ایجنسی اور پشاور ایسے ہیں جیسے پنڈی اور اسلام آباد سے زیادہ نزدیک. اچھا, تو چاہتے تو اگر اشتعال انگیزی میں آپ نے بھی جانا ہوتا تو آپ جا سکتے تھے. یہ دیکھیں, یہ اپنے ہفتے حلقوں میں تھے نا, یہ دور دراز